अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सैयदा नुसरत सिरातल मुस्तकीम से। कैसे हो आप सब? देखिए, जो उलमाए सू है और जितने भी लोग गलत अक़ायद के लोग हैं, वो लोग अपनी अपनी आवाम को, लोगों को किस तरीक़े से भटकाते हैं कि एक वजीफ़ा बताया जा रहा है। आप सुनिए, उसके बाद मैं बात करती हूँ आपको। रबीउल अव्वल की 12वीं को पढ़ेगा, तमाम साल खुशहाल रहेगा, तमाम साल खुशहाल रहेगा। 12 रबीउल अव्वल को सुबह को पढ़ ले, तमाम साल खुशहाल रहोगे। क्या है वो वजीफा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल है। अब ये ग्वालियरी साहब जो हैं, जो भी हैं, वल्लाहु आलम, मैं तो पहली मर्तबा सुन रहा हूँ, लेकिन इतने बड़े चैनल पर लोग, सैटेलाइट चैनल्स, करोड़ों रुपए का बजट इन लोगों का होता है और इनकी व्यूअरशिप भी बहुत ज्यादा होती है। किस कदर धांधली है, किस कदर झूठ है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल चीज है और हदीस का हवाला नहीं है। मैं चैलेंज से कह सकता हूं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी सही हदीस से ये बात साबित नहीं है। शख्स जन्नत में बगैर हिसाब के जाएगा, और जन्नत में बगैर हिसाब के जाएगा। पूरा साल कोई बीमारी नहीं होगी, कामयाबी रहेगी और कोई परेशानी नहीं होगी, और जन्नत भी बगैर हिसाब के आपको मिल जाएगी। हाँ, देखिए कैसे कैसे वजीफ़े बता रहे हैं उलमाए सू, और ढिठ कर दी हैं आज आवाम को कि तुमको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। ये सिर्फ वजीफ़ा पढ़ लो, मिलादुन्नबी के दिन पढ़ लो ये वजीफ़ा, और तुमको सारा पूरा साल नेकियों में इजाफ़ा और बिना हिसाब जन्नत में जाओ। और जन्नत में बगैर से कह सकता हूं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी सही हदीस होगी, कामयाबी रहेगी और कोई परेशानी, हाँ, कोई परेशानी साल भर नहीं आएगी, कामयाबी रहेगी और हाँ, कामयाबी रहेगी, हाँ, और बिना हिसाब जन्नत में जाओगे। हाँ, बिना हिसाब जन्नत में चले जाओगे। ये उलमाए सू जो है, मन धड़क झूठी बातें और झूठी हदीसें बताकर, हदीस की दुम सिर नहीं है। हाँ, हदीस है ही नहीं, वो सिर्फ इब्ने माजा बोल दिए तो हो जाता है क्या? सही बुखारी बोल दिए तो हो जाता है क्या? सिर्फ उसका आपको इंडेक्स बताएंगे, पेज बताएंगे स्क्रीन पर, और हदीस भी आदि बताएंगे और ऊपर ख़ुद जोड़ लेंगे। तो ऐसे लोग हैं ये, इनसे बचें आप। हाँ, तो मैं ये पूछ रही हूँ, जितने भी उलमाए सू है, जिन्होंने लोगों को ये दिमाग में ये डाला है कि तुम कुछ भी करो, तुम चोरी करो, डाका डालो, किसी का रेप कर दो, क़त्ल कर दो, कुछ भी कर दो, साल भर की तुम्हारे गुनाहें माफ़ हो रहे हैं और तुम जाओगे जन्नत में सीधा डायरेक्ट। ठीक है, ये सब बस वजीफ़ा पढ़ लो। तो मतलब खसारे में कौन है मालूम है आपको? आप क्या बोलना चाहते हो? जो लोग अल्लाह की रात दिन इबादत करते हैं, जो लोग अल्लाह की ज़िक्र इस्कार में रहते हैं, जो लोग कुरान मजीद की तिलावत करते हैं, जो लोग नेकियों में पहल करते हैं, जो लोग बुराई को रोकते हैं और अच्छाई की तरफ बुलाते हैं लोगों को, ये जितने भी काम करते हैं ये खसारे में है, नौज़बिल्लाह मिन ज़ालिक। मतलब आप क्या बताना चाहते हो कि ये सब करने वाले फालतू वेस्ट है, ज़रूरत नहीं है करने की। सिर्फ एक वजीफ़ा पढ़ लो, जन्नत मिल जाएगी, गारंटी है जन्नत की। कोई 50,000 में जन्नत दे रहा है आपको? हाँ, तो अल्लाह ताला इसीलिए कुरान मजीद में एक जगह ज़िक्र आता है, कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है कि हम नाइंसाफ़ी नहीं करेंगे। जितनी नेकी जो लाएगा वो नेकी उसको बराबर अजर मिलेगा, समझे, उसके हिसाब से मिलेगा बराबर। तुम अगर छोटी सी अगर गुनाह करते हो, वो भी बराबर उसका तुमको अजाब मिलेगा। तो वो लोग खसारे में, नौज़बिल्लाह मिन ज़ालिक। मतलब फ़ायदा क्या है उनको? उनके साथ तो नाइंसाफ़ी होगी, और रब्बुल आलमीन नाइंसाफ़ी नहीं करता, याद रखना। वो रब इंसाफ करने वाला रब है। तुम क्या बताना चाहते हो? झूठे झूठे वजीफ़े बताकर तुम, कि ज़रूरत ही नहीं है इतना पढ़ने की, क्यों पढ़ रहे हो तुम? एक वजीफ़ा पढ़ लो, जन्नत मिल जाएगी, साल भर तुम खुश रहोगे, परेशानी नहीं आएगी। झूठे इस टाइप के लोगों को उलमाए हक़ का काम था कि तभी पकड़ते उनको कि बताओ कहाँ पर हदीस है, पूरा खुलासा करो, चलो बताओ, जल्दी बताओ कहाँ पर है। आइंदा अगर इस टाइप की बातें सुनेंगे हम तो तुम्हारे लिए फतवा जारी करेंगे हम कि मुर्तद दीन हो तुम, मुशरिक हो तुम। ऐसा डराते हैं ना, अल्लाह ताला डराने का अहकाम भी दिया है। माफ़ करते जाओ, नहीं वो हमारे भाई है, माफ़ कर दो, आज क्या हुआ वो साफ़ कर दे रहे हैं।
جی ہاں وہ صاف کر رہے ہیں. وہ کیا صاف کر رہے ہیں؟ دین و اسلام کی سچائی حقیقت کو صاف کر رہے ہیں. وہ کوشش کر رہے ہیں. سمجھے؟ ہمارے بھائی ہے. جتنا لوگ چپ رہتے ہیں نا یہ ظلم دیکھ کر، یہ بگاڑ دیکھ کر، اتنے حصے دار ہے وہ. یاد رکھنا جامع ترین حدیث ہے. بستی کو الٹ دو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تو جبریل علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اس بستی میں تو ایک نیک بندہ ہے، اس خانقاہ میں ایک نیک بندہ ہے جو تیری عبادت سے ایک سیکنڈ چھوڑا نہیں، وہ ہمیشہ عبادت کرتا تھا. اللہ تعالیٰ کیا فرمائے؟ اس بدبخت سے پہلے شروعات کرو. کیوں؟ اللہ کرتا گیا. اس کے سامنے ظلم ہوتا تھا، اس کے سامنے کہ ہر وہ گناہ ہوتا تھا، اس کے سامنے دین و اسلام کو رونا جاتا تھا، ہر وہ چیز، مگر روکا نہیں. کیوں نہیں روکا؟ مجھے اللہ ملے گا. اللہ ملتا ہے ایسی. سمجھے؟ جنت اتنی آسان ہے، کسی کی باپ کی جاگیر نہیں ہے جنت. سمجھ لو، کسی کی باپ کی جاگیر نہیں ہے. سمجھے؟ پیری مریدی پکڑ کے دامن ہم چلے جائیں گے، دامن رہے گا وہاں پر. ارے پاکھنڈی لوگوں کو اگر شروع سے ایکسپوز کرتے نا، میرا آج طریقہ آپ لوگوں کو برا دکھ رہا ہے، میں مانتی ہوں سخت الفاظ نظر آ رہے ہیں، لیکن کیوں ہے یہ حد سے زیادہ بڑھ گیا ہے مسئلہ. آج نہیں سنیں گے وہ لوگ، بالکل نہیں سنیں گے. آپ کی چپ رہنے کی وجہ ہے آج یہ. آپ پوچھتے کہاں پر ہے وہ حدیث، بتاؤ. سمجھے؟ ان کی جرت ہمت نہیں ہوتی تھی. ابھی تو پورے جھوٹے قصوں پہ چل رہا مسئلہ، پورا 99% پورے جھوٹے قصے. سچ تو چھپ گیا نا. کہاں ہے سچ؟ آپ بولنے سے بھی فائدہ کیا ہو رہا سچ کا؟ بتائیے آپ. کیوں؟ یہ لوگ غالب آ گئے. 80% انہی کا آدمی بولا تھا، بدبخت مردود بولا تھا کہ 80% ہمارے بریلویت ہے. 80%. کوئی بات نہیں. انشاءاللہ تمہارے 80% ہے نا، ہم 20% لوگ ایمان والے، سچے حقیقی ایمان والے، توحید والے، اہل توحید، اللہ کے لیے کٹنے مرنے جو تیار ہے، تم پر بھاری ہے. سن لینا، 20% تم پر بھاری ہے. سمجھے؟ تو میری گزارش ہے، علماء حق سے میری گزارش ہے کہ میں آپ کے سامنے، میری اوقات نہیں ہے، میں ایک طالب علم ہوں، لیکن شاید میرا جذبہ آپ لوگ کو نگیٹیوٹی کی طرف لے جاتا ہو، لیکن پلیز آپ لوگ پازیٹیو رہیں اور میری طرف دیکھیں. اور آج جو بگاڑ ہو گئی ہے دین و اسلام میں، یہ لوگ انٹر ہو گئے ہیں اور ان کو باہر نکالنا ضروری ہے. کوئی الگ تم مذہب بنا کے تم واہیات حرکتیں کر لو، ہم کو واسطہ نہیں ہے، لیکن دین و اسلام میں رہ کر نہیں. ٹھیک ہے؟ یہ جو جھوٹے وظیفے بتا کر، جھوٹی حرکتیں، جھوٹے پورے سٹوریز فیک بتا کر آج دین کا مٹھی پلیت کر رہے ہیں لوگ. ابھی بھی وقت ہے، جاگے اور آگے آئے. علماء حق سے گزارش ہے میری کہ آپ لوگ ایک پلیٹ فارم پر جمع ہو اور یہ گندگی کو روکیں. انشاءاللہ اللہ کی مدد ضرور آئے گی. آپ یہ مت سمجھو کہ آپ مر جاؤ گے. ہو سکتا مر بھی گئے تو تب بھی شہیدی کا مرتبہ ہے، لیکن اللہ تعالیٰ حفاظت کرے گا. جیسا سیدہ نصرت کا بھروسہ ہے رب پر، اس جیسا بھروسہ کر لو. میری حفاظت کیسا کرتا ہے اللہ تعالیٰ، کر رہا ہے. کتنے لوگ دشمن ہیں میرے، مگر پھر بھی الحمدللہ اس رب العالمین کے لیے میں آگے ہی بڑھتی جا رہی ہوں. میرا جذبہ ختم نہیں ہوا ہے، میرا جذبہ اور بڑھے گا. جب تک یہ چیز غلط ہو رہی ہے نہ روکوں، میرا جذبہ کم نہیں ہوگا. ٹھیک ہے؟ نیکسٹ ویڈیو میں ضرور ملتی ہوں میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ.